मैं कुरान पाक पे हलफ देने को तैयार हूँ। पाकिस्तान में अव्वल तो पॉलिटिकल पार्टी होती नहीं। हम वो मुल्क हैं कि हमारे पास ना ये है ना ये। पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं जाती कंपनियां। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तर्जुमान अमरीकी जो फॉरेन ऑफिस है महकमा खारजा, मीडिया में ब्रीफिंग के दौरान साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुतल्लिक़ एक सवाल पूछा गया हमसे, जिसके जवाब में उन्होंने कहा कि किसी दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात पर बात नहीं होगी। अच्छा, अब इस पे कुछ लोग, इनको अंदाज़ा नहीं है कि मुस्तकबिल में इनके साथ होगा क्या। मैं जमहूरी हवालों से, इलेक्शंस के हवाले से बात कर रहा हूँ कि इसको इंटरप्रेट वो इतनी जहालत के साथ कर रहे हैं जिसकी हद कोई नहीं। यानी जवाब क्या है कि किसी दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात पर बात नहीं की जाएगी। ये कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट बात नहीं कर रहा, तर्जुमान फॉरेन ऑफिस, यूएस फॉरेन ऑफिस का तर्जुमान, he is not supposed to answer these kind of questions because it is a very very different issue altogether. इस पे अमेरिकन प्रेसिडेंट या उनका को नंबर 2 नंबर 3 को बात करे। अब फॉरेन ऑफिस का एक तर्जुमान बेचारे की उसकी क्या हैसियत है, तो उसके जुमले पे गौर करें कि किसी दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात पे बात नहीं होगी। मतलब ये है कि ये मेरी रीच से बाहर की बात है, ये मेरे दायरे से बाहर की बात है। लेकिन बहुत से टटपूंजी हैं जो इस बात को या तो मुनाफकत की वजह से इंटरप्रेट कर रहे हैं या फिर उन्हें अकल ही इतनी है और वो जाहिल है। अच्छा, आगे चलते हैं। इसी हवाले से गवर्नर सिंध कामरान टसूरी ने कहा है कि पीटीआई ने ट्रंप इंतजामिया से जो उम्मीद लगाई थी वो मायूसी में बदल गई है। अच्छा, ये अब ख्वाब आया है कोई कामरान टसूरी को। बेसिकली कामरान टसूरी साहब एक दफ़ा मुलाकात के लिए तशरीफ लाए थे, तो मुझे वो अच्छे लगे। क्यों? वो विटी आदमी है, एक ख़ास तरह की उनमें जहानत है। बेसिकली तो कारोबारी होंगे, मैं नहीं जानता। उनकी एक बात मुझे आज तक नहीं भूली, पाकिस्तान पे तबसरा करते हुए मैं कुरान पाक पे हलफ देने को तैयार हूँ। उन्होंने एक बात की, मुझे बहुत अच्छी लगी, चूंकि वह बात बहुत खूबसूरत थी। उन्होंने पता है बातें करते हुए मेरे बेसमेंट वाले, मेरी जो लाइब्रेरी है उसमें बैठ के उन्होंने ये बात की थी। और भी 2-3 लोग थे, कुछ 1-2 मेरे जानने वाले। उन्होंने कहा कि हमारा क्या हाल है जी, हम वो मुल्क हैं कि हमारे पास ना ये है ना ये है। ये जेस्चर मुझे इतना अच्छा लगा कि इतनी बड़ी बात को सिर्फ एक इशारे से कर देना। क्या कहा? ना ये है ना ये। अब इतने ज़हीन आदमी का इस तरह का कमेंट वो मैं एक्सपेक्ट नहीं करता। लेकिन कुछ नौकरियों के कुछ तकाजे होते हैं, जैसे नून लीग के बहुत सारे बंदे शायद वो ज़ाती हैसियत में इतने बुरे ना हों, लेकिन कार्रवाई डालनी होती। चूंकि इन पॉलिटिकल पार्टीज में, याद रखें मैं कब से कह रहा हूं, मेरे आप 30 साल 32 साल पुराने कॉलम्स पे मुश्तमिल कोई किताब उठा लें, यही नौहा है, पाकिस्तान में अव्वल तो पॉलिटिकल पार्टी होती नहीं, होती ही नहीं। जिनको हम अजीब वैसे बेवकूफ हरामक किस्म के लोग हैं, हम कहते हैं जमहूरियत जमहूरियत। जमहूर का तो वजूद ही नहीं इस मुल्क में। जमहूर कहते हैं अवाम को, उनकी तो हैसियत ही कोई नहीं, औकात ही कोई नहीं। असेंबलियों में उनकी नुमाइंदगी 1% भी नहीं होती। अच्छा, इसी तरह फिर जब हम बातें करते हैं बड़ी बड़ी, तो वो होता क्या है? ये नहीं कि ये बहुत अहमक हैं, लेकिन इतने नहीं। पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं जाती कंपनियां, शॉपिंग मॉल्स, जैसे शुगर मिल लो, उसकी मुलाजिम की क्या मजाल है।
یہ چمچا گیری کرتے ہیں. ان کی عورتیں 99% چلے بہت گنجائش 98% کنیزیں ہوتی ہیں اور ان کے مرد غلام ہوتے ہیں. یہ یاد رکھیں. اس لیے اس طرح کی باتیں جو ہیں کامران ٹیسوری صاحب کی یہ بات از انڈرسٹینڈیبل، چونکہ بندہ وہ ذہین ہے. میں نے ان کے ساتھ میری گھنٹہ 1.5 گھنٹہ گپ رہی اور وہ جیسچر میں نے آج تک نہیں میں بھولا. یعنی جملہ بھی بولنے کی ضرورت نہیں کہ جی ہمارے پلے تو نہ یہ ہے نہ یہ، چونکہ یہ بھی اس سے آتا ہے. تو ظاہر ہے جو ہمارے حالات ہیں. بہرحال ایم پاکستان نے قومی اسمبلی میں اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھنے کے لیے رابطہ کمیٹی کا اہم اجلاس طلب کر لیا اور تاکہ وہ فیصلہ کریں کہ آزاد حیثیت میں یہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھیں گے. سابق وفاقی وزیر کا کہنا ہماری خواہش تھی کہ شہباز شریف وزیر اعظم بنے، لیکن ایم کے ساتھ جو بات ہوئی وہ سارا اچھا، اس کو سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ ہے سوداگری. ہمارے ملک میں سیاست سے بڑی نہ تجارت ہے نہ صنعت، اور سیاست سے بڑی سوداگری نہیں. یہ گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. یہ پی ٹی آئی میں بھی گھس گھس آ گئے تھے ان کا، تو بیسیکلی ان کے نیچے سے زمین نکل چکی ہے. اچھے برے کی، نیگیٹو پازیٹو کی میں بات نہیں کر رہا. الطاف حسین صاحب کے مائنس ہونے کے بعد ایم ویسے ہی ایک مقامی سی پارٹی تھی اور مخصوص علاقوں تک محدود ایک پریشر گروپ تھا، بلکہ یوں کہہ لیں جو پریشر گروپ کی پوزیشن میں بھی قائم نہیں رہا. پتا نہیں وہ بچھوں کی قطار سے کسی نے پوچھا تھا بھئی آپ میں سردار کون ہے؟ انہوں نے کہا جس کی دم پہ پیر رکھو وہی سردار ہے. تو یہ سارے سردار ہیں. بنیادی طور پہ کیا ہے، سروائیول کا کھیل ہے. اقتدار میں بوٹی مل جائے، کو پوری چانپ مل جائے یا ران مل جائے، اس پہ جھگڑا ہوتا ہے سارا. باقی تو اور کوئی ایشو نہیں ہے. اس لیے اس پہ میں نے کیا کامنٹ کرنا ہے. اس کو سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ ہے سوداگری. ہمارے ملک میں سیاست سے بڑی نہ تجارت ہے نہ صنعت، اور سیاست سے بڑی سوداگری نہیں. یہ گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. یہ پی ٹی آئی میں بھی گھس گھس آ گئے تھے ان کا، تو بیسیکلی ان کے نیچے سے زمین نکل چکی ہے. اچھے برے کی، نیگیٹو پازیٹو کی میں بات نہیں کر رہا. الطاف حسین صاحب کے مائنس ہونے کے بعد ایم ویسے ہی ایک مقامی سی پارٹی تھی اور مخصوص علاقوں تک محدود ایک پریشر گروپ تھا، بلکہ یوں کہہ لیں جو پریشر گروپ کی پوزیشن میں بھی قائم نہیں رہا. پتا نہیں وہ بچھوں کی قطار سے کسی نے پوچھا تھا بھئی آپ میں سردار کون ہے؟ انہوں نے کہا جس کی دم پہ پیر رکھو وہی سردار ہے. تو یہ سارے سردار ہیں. بنیادی طور پہ کیا ہے، سروائیول کا کھیل ہے. اقتدار میں بوٹی مل جائے، کو پوری چانپ مل جائے یا ران مل جائے، اس پہ جھگڑا ہوتا ہے سارا. باقی تو اور کوئی ایشو نہیں ہے. اس لیے اس پہ میں نے کیا کامنٹ کرنا ہے.